अगर हम मीडिया की फील्ड में आना चाहते हैं प्रॉपरली तो इसमें डिग्री कितनी ज़रूरी है? आपको तनख्वाह मिलती है, ना ही आपको कोई सपोर्ट मिलती है। आप अपने दम पे जो कुछ करना है वो कर लें। वो ख्वाब डिग्री के बाद डायरेक्ट मीडिया की फील्ड में जाने से पूरे नहीं होते। इसमें बड़ी स्ट्रगल है। WisePakistan.com इसके आप CEO भी हैं। ये बताइएगा ये भी करंट किन प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा है? हमारे यहाँ सबसे बड़ा पीछे जाने का जो मसला है, हमारे नौजवानों की तरक्की में रुकावट है, वो हमारा अपना ही एजुकेशन सिस्टम है। अब जब हमें छोड़ा जाता है सिस्टम में से, उस वक्त क्या होता है 25-30 साल, उसके बाद कहाँ रिस्क लें हम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शेयरिंग ऑफ प्रोफेशनल विजडम में मैं हूं आपका मेज़बान अली रहमान खालिद। नाज़रीन, आप जानते हैं कि हम हमेशा ऐसे मेहमानों को अपने प्रोग्राम में दावत देते हैं जिनकी ज़िंदगी से, जिनके काम से आपको कुछ सीखने को मिले और आपकी लाइफ में कोई वैल्यू एडिशन हो। आज जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं वो पिछले 6 सालों से मीडिया की फील्ड के साथ मुंसलिक हैं। इसके साथ साथ वो CEO हैं वाइस पाकिस्तान के। आज हम इनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि इन्होंने मीडिया की तरफ रुख क्यों किया और मीडिया की फील्ड में इन्होंने किस किस तरह से काम किया, और आजकल की जो नौजवान नस्ल है जो मीडिया में आना चाहती है, शोहरत चाहती है, मशहूरी चाहती है, वो मीडिया को कैसे देखते हैं और हकीकत में जो लोग इसमें काम कर रहे हैं उनकी इसके बारे में क्या राय है। और इसके साथ साथ WisePakistan.com के बारे में भी हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम ज़िया तामीरी साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह भाई। सर माशाल्लाह, मैं आपकी प्रोफाइल देख रहा था, आपने बहुत कम उम्र में ही आपने स्पीच कॉम्पिटिशन्स भी जीते, इसके साथ साथ आपने मीडिया में भी काम किया। तो ये बोलने का शौक़, स्पीचेस का शौक़ और मीडिया में आने का शौक़, ये कब आपको इसका इदराक हुआ कि ये आपके अंदर एक शौक़ मौजूद है? अली भाई, पहले तो बहुत शुक्रिया आपका, अली अब्बास साहब का और कासिम अली शाह फाउंडेशन का, वेलकम यहाँ बुलाया। मीडिया में आने का शौक़ और बोलने का शौक़ जो है ना, ये तो बचपन से ही था। तकरीबन मैं 4th-5वीं क्लास में था जब मैं डिबेट कंपटीशन किया करता था, और अल्हम्दुलिल्लाह तब से लेकर मैंने फिर ज़ाहिर ग्रेजुएशन भी की, BS मैथ्स कम्युनिकेशन किया। मैंने इस दौरान सारे पीरियड में स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी लेवल तक ना सिर्फ अपना डिवीज़न लेवल टॉप किया, पंजाब लेवल विन किया। तो स्पीच कंपटीशन का एक शौक़ रहता था, बोलना, फिर मजमे के सामने अपनी बात का इजहार करना। तो आपको पता है कुछ लोगों में होता, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो था, और वालिदैन की बड़ी सपोर्ट थी, इसमें असातिज़ा कराम की बड़ी मेहनत थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैंने पंजाब लेवल में विन किया स्पीच कंपटीशन में। तो मीडिया में जहाँ तक सवाल है, मैं अपने बोर्ड का में भी मैंने अच्छे मार्क्स दिए। उस वक्त मेरे 1100 में से पहला बच्चा था अपने इलाके में जिसमें मैंने 1052 मार्क्स दिए। माशाल्लाह। ये 2014-15 की बात है बहुत। तो उस वक्त जो है ना, अमूमन लोगों के 1000 से ऊपर आए, तो कल तो माशाल्लाह 1100 में से 1100 भी पूरे आ रहे हैं। तो खैर मेरा ये था, मेरा 90% प्लस एग्रीगेट था। मैं जा सकता था किसी और फील्ड में भी, लेकिन मेरी ये ख्वाहिश थी कि मैं मीडिया में जाके कोई अच्छी आवाज़, कौम की आवाज़, क्योंकि मीडिया के अंदर इस वक्त फितने भी बहुत ज़्यादा हैं, और हमारे यहाँ मीडिया के अंदर यूँ समझ लीजिए कि हक़ और सच की बात जो है ना वो दबाने का काम ज़्यादा किया जाता है, बुराई और फहाशी फैलाने का काम ज़्यादा जो है ना वो बहुत ज़्यादा फैलता जा रहा है। तो अच्छी आवाज़ें जो है ना वो दब रही हैं। तो मैंने कोशिश की कि अपने तौर पर आएँ, मीडिया में काम करें, इसीलिए मैथ्स कम्युनिकेशन पंजाब यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया, और अल्हम्दुलिल्लाह फिर तब से सफ़र जारी हो सारी है मुख्तलिफ शोबों में। अच्छा सर, जब आपने मीडिया की फील्ड में बाकायदा काम शुरू किया तो आपको क्या महसूस हुआ? जो आपकी एक एक्सपेक्टेशन थी दिल में, या जो सोच के आप आए थे, क्या वो उसी तरह से आपने चीज़ों को पाया, या यहाँ पे आके आपको कुछ मुख्तलिफ महसूस हुआ? ये आपका बड़ा ज़बरदस्त सवाल है, और वो तमाम नौजवान लड़कियां और लड़के जो मीडिया की फील्ड में आना चाहते हैं उनके लिए मैं आज जो है ना इंशाल्लाह एक डायरेक्शन दे दूंगा कि मीडिया की फील्ड में आने से पहले जो मेरे जहन में था कि डिग्री की है जी, डिग्री के बाद जाएंगे फौरी शायद जियो न्यूज़, ARY फलां चैनल में बैठेंगे, हमें एंकर बिठा दिएगा, बस दैट्स इट, कहानी ख़त्म। ऐसा कुछ भी नहीं है मेरा भाई, ये फील्ड बहुत टफ़ है। मैं अमूमन कहा करता हूँ कि सियासत, सहाफ़त और वकालत, इसमें सहाफ़त में आप शोबिस इंडस्ट्री भी ऐड कर लें, इसमें मिडिल क्लास और गरीब के बच्चे का आना बहुत मुश्किल। अगर वो आया तो उसके पास 10-15 साल का बैकअप हो कि ठीक है यार मेरे पास इतना बैकअप है कि मैं आगे जो है ना एक्सेल कर सकता हूँ। बस सूरत दीगर जाते हुए ना कोई आपको तनख्वाह मिलती है, ना ही आपको कोई सपोर्ट मिलती है। आप अपने दम पे जो कुछ करना है वो कर लें, वगर ना आप ये समझें कि आपको इदारे बिठाएंगे और अच्छी तनख्वाहें देंगे जो हम देखते हैं टीवी के ऊपर, उसमें बड़ा टाइम लगता है, वो टाइम टेकिंग, उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। 20-30 साल लगते हैं, लेकिन हमारे पास टाइम नहीं है सर, मादर के साथ। हमारे यहाँ जो मिडिल क्लास का और गरीब बच्चा है उसके पास इतना टाइम नहीं कि उसने घर वालों को भी संभालना है, सब कुछ करना है। वो जो ख्वाब देख के आता है ना, वो ख्वाब डिग्री के बाद डायरेक्ट मीडिया की फील्ड में जाने से पूरे नहीं होते। इसमें बड़ी स्ट्रगल है। हाँ, बैकअप है, वेल एंड गुड, स्लो एंड स्टडी, आप खेलते रहें तो फिर अल्लाह ताला आपको उसमें कामयाबी भी देगा। डिग्री करना, और आप कहें कि आपको डिग्री करने के बाद मीडिया में जाके जॉब मिल जाए और अच्छे पैसे मिल जाएं,
सॉरी टू से ऐसा नहीं होता. अगर आपको मीडिया की फील्ड में अच्छी जॉब चाहिए और आपको लगता है कि आपको वहाँ से अच्छे पैसे मिलने हैं, तो अब आप डिग्री से मैं समझता हूँ या तो साथ में स्टार्ट कर दें. बसूरत दिगर मैंने अभी तक अपनी किसी भी डिपार्टमेंट में अच्छे अच्छे चैनल्स में काम किया, डिग्री दिखाई नहीं. डेफिनेटली जब आपको बोलना आता है, आपको काम आता है, हर बंदा ये पूछता है भाई फलां फील्ड में जाएं, ये फलां बीट है आपकी, आप एजुकेशन बीट कर रहे हैं, आप क्राइम बीट कर रहे हैं, आपको उसका पता है, आपको पॉलिटिकल बीट का पता है. अगर आपको पता है सर, यू कैन गो. अगर आपको नहीं पता तो भाई बैठे रहिए, उनको ज़रूरत नहीं है, उनका प्रोफेशनल काम है, उन्होंने सुबह शाम रिपोर्टिंग करनी है. सही सही. अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि जो डिग्री है, यानी कि आप जैसे आपने जर्नलिज्म में अपनी डिग्री को किया हुआ है, तो इस तरह बहुत सारे जो बच्चे हैं वो ये सवाल भी पूछते हैं, उनके ज़हन में आता है कि अगर हम मीडिया की फील्ड में आना चाहते हैं प्रॉपरली, तो इसमें डिग्री कितनी ज़रूरी है? देखिए, डिग्री मैं समझता हूँ आपका एक्सपोजर है यूनिवर्सिटी की हद तक का. मीडिया में आने के लिए डिग्री की कोई ज़रूरत नहीं है. और माजरत के साथ इस वक्त जो 90% लोग आप टीवी स्क्रीन पर देखते हैं और बड़ी बड़ी पोस्टों पे मीडिया में देख रहे हैं, उनके पास कोई डिग्री नहीं है जर्नलिज्म की, मैस कम्युनिकेशन की. डिग्री का मैं समझता हूँ दूर दूर तक ताल्लुक मीडिया से है ही नहीं. अब जबकि सोशल मीडिया आ चुका है तो हर एक के पास एक्सेस है, वो अपना मीडिया भी बना सकता है, अपने आप पे भी उसको अच्छी बातें फैला सकता है, काम कर सकता है. ये जो कहना डिग्री करके आना, मीडिया में जाना, मैं नाम भी ले सकता हूँ लेकिन मैं लेना इसलिए नहीं चाहता, बड़े बड़े नाम हैं अमूमन लोग जानते हैं, लेकिन नहीं है डिग्री उनके पास. मीडिया की डिग्री नहीं है, ना मैस कम्युनिकेशन की. मीडिया में आने का एक तजर्बा चाहिए, आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए. ये कैमरे के सामने बोलना हर एक का काम नहीं है. ये कि आपने डिग्री ली और आपको पता ही नहीं कैमरे के सामने बोलना क्या और क्या बात करनी है और फील्ड में कैसे जाके काम करना है, तो फिर तो सर बहुत मुश्किल है ना. आप 10-15 के सामने बोल नहीं सकते आपके मेरे पास मीडिया की डिग्री है और मुझे जो है आप बिठा दें जाके अपना मेन चैनल के बड़े प्रोग्राम में, तो ऐसा तो नहीं हो सकता ना, पॉसिबल नहीं है. सर, WisePakistan.com, इसके आप CEO भी हैं. मुझे ये बताइएगा, ये अभी करंट किन प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा है? बहुत अच्छा सवाल है भाईजान आपका. पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि वाइस पाकिस्तान हमने बनाया ही क्यों था. अल्हम्दुलिल्लाह जब वाइस पाकिस्तान बनाने का इनिशिएटिव लिया तो एक ही मोटो था कि हमने पाकिस्तान के लिए कुछ अच्छा काम करना है, पाकिस्तान के मीडिया में को अच्छी आवाज़ बनना है और पाकिस्तान के लोगों को हक़ाइक़ बताने हैं. हमने अल्हम्दुलिल्लाह उसमें काम किया. इस वक्त हमारे यहाँ सोशियो पोलिटिकल जितने इशूज़ हम उसको डिस्कस करते हैं, पाकिस्तान के लोगों के अंदर जो मायूसी फैली हुई है उस मायूसी को दूर करने के लिए हम कोशिश करते हैं कि अपने तक जितना काम कर सकें. उसमें हमने वेलफेयर के काम भी किए सर, लोगों तक राशन भी पहुंचाया, गरीब लोगों की आवाज़ भी बनते हैं, लोग उनके साथ ताउन भी करते हैं. अब इसके अलावा एक सबसे बड़ा मसला जो मैं देखता हूँ, दीनी तौर पर हमारे यहाँ अमूमन डिबेट रहती है, जी फ़लाँ ठीक है फ़लाँ ठीक. हमने कोशिश की है कि दीनी इत्तफ़ाक़ पैदा किया जाए. मुख्तलिफ़ उलमा इकराम, मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र के उलमा इकराम को बुलाते हैं, उनसे डिबेट करते हैं, बातचीत करते हैं. तो अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश करते हैं कोई एक अच्छा जो नॉलेजेबल डिबेट हो वो लोगों तक पहुँचाई जाए. इसके अलावा सर हम वाइस पाकिस्तान के ऊपर जिन लोगों के जो फ्रॉड आज पाकिस्तान के अंदर मसाइल हैं, टेंशन है, जो अमूमन नेशनल मीडिया हमारा कवर नहीं करता, या उनके यहाँ काफ़ी सारे मसाइल चले जाते हैं, किसी हद तक कवर भी होते हैं, लेकिन जिनकी आवाज़ वो नहीं बन पाते, हम अल्हम्दुलिल्लाह उनकी आवाज़ बनते हैं कि हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है गरीब और मजलूम की आवाज़ के लिए. अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि फ्यूचर में कोई ऐसा ख्वाब जो आपने देखा हो या जिसको आप पूरा करना चाहते हो, कोई ऐसी ख्वाहिश, वो क्या है? अली भाई, मेरी ज़िंदगी की एक ही ख्वाहिश है. मैंने जब से मैट्रिक किया अल्हम्दुलिल्लाह, टॉप भी किया, सब चीज़ें की, मैंने ज़िंदगी का एक माटो है कि अल्लाह ताला मुझसे कहीं कोई तालीम का काम ले ले. मुझे ऐसे लगता है कि हमारे यहाँ सबसे बड़ी बुराई जो है ना, और हमारे यहाँ सबसे बड़ा पीछे जाने का जो मसला है, हमारे नौजवानों की तरक्की में रुकावट है, वो हमारा अपना ही एजुकेशन सिस्टम है. हमारे अपने तालीमी निज़ाम इतने सारे नकाश. जैसे मैंने आपको कहा कि मैंने डिग्री की, देखिए पैसा कमाना और चीज़ है, डिग्री करना और चीज़ है, और आगे निकलना और चीज़ है. मुझे ऐसे लगता है कि हमारे यहाँ मिडिल क्लास का जो बच्चा है ना, जो एक बहुत बड़ी तादाद है, उस बेचारे को पता ही नहीं आगे जाके करना क्या है और कौन सी डिग्री करनी है, और कैसे वो पैसे के ख्वाब में आता है, आगे कुछ होता नहीं. वइज़ क़ाल इब्राहीम रब्बी जल हाज़ा बलदन आमिना. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब हज़रत हाजर अलैहिस्सलाम को छोड़ा था ना, तो वहाँ आपने दुआ की थी, रब्बी जल हाज़ा बलदन आमिना, या अल्लाह इस शहर को अमन का गहवारा बना दे. सबसे पहली जो चीज़ इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मांगी थी ना, वो अमन था, वो इंसाफ था. और फिर फरमाया बालदन आमिलन वर्ज़ुक़हू मिन समरात, या अल्लाह इसमें समरात यानी माइशत मांगी आपने कि अल्लाह ताला इसको समरात से भर दे. और तीसरी जो चीज़ मांगी वो बड़ी खूबसूरत है, रब्बना वबअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम. अल्लाह यहाँ पे रसूल भेज दे, कोई मुरब्बी भेज दे, कोई रहनुमा भेज दे जो तेरी आयतें पढ़ के हिकमत की इनकी तालीम दे. तो तालीम एक ऐसा पिलर है जिसके ऊपर आपके बाकी सारे अनासर खड़े होते हैं. 3 चीज़ें मांगी. मैं समझता हूँ रियासत में ये 3 चीज़ें होना तो रियासत बेहतरीन होती है. सबसे पहली रब्बी जल हाज़ा बलदन आमिन, कुरान का उसूल है,
امن ہونا چاہیے, انصاف ہو وہاں پر. ورزق اہلہ من الثمرات, دوسری چیز ہے معیشت, آپ کی معیشت میں. اور تیسری جو چیز اس نے دونوں کو بھی ٹریننگ کرنی ہے, وبعث فیہم رسولا, مربی ہو, رہنما ہو, لیڈر ہو, استاد ہو, انشاءاللہ جب وہ چلے گا نا اور وہ سمجھائے گا تو پھر بہتری آئے گی. سر ہمارے ہاں کے ایجوکیشن سسٹم کو آپ نے دیکھا ہے, کوئی 2-3 باتیں جو آپ کو لگتی ہوں کہ یہ فوری طور پہ اگر ان کو ٹھیک کر لیا جائے تو چیزیں بہت بہتر ہو سب سے پہلا کام اور فوری طور پر جو ہونا نا وہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہیں. ہمارے ہاں ایجوکیشن سسٹم کے اندر 18-20 سال تک بچہ آتا ہے, جی کتنی ایجوکیشن ہے سر آپ کی, کہتے ہیں جی ابھی ایف اے کیا ہے, میٹرک کیا ہے, کتنی عمر ہے, اچھا بیٹے ابھی تم نے بہت کچھ دیکھنا ہے. سر ایسا نہیں ہے. میں عموماً اس کے لیے ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ نے توے کے اوپر روٹی رکھی ہے, وہ پک گئی ہے, اب اسی روٹی کو آدھا سیکنڈ آپ اور رکھیں تو وہ روٹی جل جائے گی, صحیح, وہ روٹی خراب ہو جائے گی. یہ کہتے ہیں نہیں جی ابھی 20 سال ہوئے ہیں, اب بی ایس کرنا ہے آپ نے, ایم فل کرنا ہے, کرتے کراتے بی ایس تک تو سر 22-24 سال عمر ہو جاتی ہے, اس کے بعد ایم فل کرنا ہے 26-27 سال 30 سال تک. مڈل کلاس کا بچہ یا لوور مڈل کلاس کا بچہ یہ افورڈ نہیں کر سکتا سر. یہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس, آپ ایجوکیشن کا جو پیٹرن ہے, جو سسٹم ہے نا, وہ 18 اینڈ بہت ہی زیادہ میں آگے لے جاؤں تو سر 20 سال بس. یہاں 18-20 سال تک اگر سٹاپ لگ رہا ہے نا, اس کے بعد اس کے پاس رسک لینے کے چانسز ہیں, رسک لینے کا وقت ہے. 21-22-23-24 سال تک اگر فیل بھی ہو رہا ہے رسک لیتے لیتے, لیکن سر اس کے پاس کوئی وقت باقی تو بچتا ہے نا, اس میں بیچارہ کامیابی لے سکتا. اب جب ہمیں چھوڑا جاتا ہے سسٹم میں سے, اس وقت کیا ہوتا ہے 25-30 سال, اس کے بعد کہاں رسک لیں ہم. وہ وہی کرتا ہے بیچارہ, تھوڑی سی تنخواہ سے جہاں شروع ہوتا ہے اور بس اسی میں 40-50 سال تک تھوڑے پیسے آتے ہیں, پھر بچے, پھر ان کا کام شروع ہوتا ہے. ڈیلے جو ہمارا سسٹم ہے نا, اس کو کم کرنا ہے سر. صحیح. اچھا سر, آپ کی پوری زندگی میں کوئی ایسی شخصیت جس سے آپ بہت زیادہ متاثر ہوئے ہوں تو اس کے بارے میں بتائیے. اچھا, یہ بڑا خوبصورت سوال علی بھائی. دیکھیں زندگی کے مختلف مراحل آتے ہیں, انسان چھوٹا ہوتا ہے اس وقت شخصیت جو عموماً دیکھتے ہیں ہم کچھ اور ہوتا ہے, استاد آپ کے رہنما ہوتے ہیں, مربی ہوتے ہیں, والدین ہوتے ہیں. پھر جیسے جیسے انسان بڑا ہوتا ہے, میں نے ویسے اپنی زندگی میں جس شخص کو بہت زیادہ سنا اور جس شخص سے بہت زیادہ متاثر ہوا, وہ انڈین پوئٹ ہیں عمران پرتاپ گڑھی صاحب. وہ انتہائی خوبصورت لکھتے ہیں, انتہائی خوبصورت بولتے ہیں. ان کا ایک شعر اگر آپ کی اجازت ہو تو میں سچ کی پہچان بن کر جیو تو صحیح, تم نگہبان بن کر جیو تو صحیح, یہ زمانہ ادب سے جھکائے گا سر, تم مسلمان بن کر جیو تو صحیح. تو انہوں نے وہاں پر نا مسلمانوں کے اندر قومی یکجہتی اور جو موومنٹ کھڑی کی ہے, انڈین مسلمانوں کی جو آواز بنا ہے, مظلوم مسلمانوں کا. حالانکہ وہاں پہ بہت سارے مسائل ہیں, آپ بہتر سمجھتے ہیں, وہاں پہ فاشزم جو ہے نا اس وقت حکومت بھی ہے اور جس طرح کے رویے رکھے جاتے ہیں, لیکن ان میں بھی وہ ایک آواز ایسی بنتا ہے کہ مظلوموں کی آواز بن کر وہ بڑے ایوانوں میں اور بڑے مقتدر حلقوں کو وہ جو ہے نا ہلاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں وہ اس طرح لکھتا ہے اور بولتا ہے نا, کمال ہے سر. میں ان سے بہت متاثر ہوں. سر قاسم علی شاہ صاحب کے کام کو, ان کی فاؤنڈیشن کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کا جو کام ہے نا, پیغمبروں کے ذمہ اللہ تعالیٰ نے لگایا کہ وہ نبوت کا کام وہ آگے پھیلاتے ہیں, نیکی کی ترغیب دیتے ہیں, اللہ کی طرف بلاتے ہیں, لا الہ الا اللہ کی طرف بلاتے ہیں. اسی طرح پھر آپ ولی اللہ کا کام ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو اللہ کی طرف بلا کے جوڑتا ہے, محبت اور پیار کا درس دیتا ہے, امید کا درس دیتا ہے. میں سمجھتا ہوں قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن اور قاسم شاہ صاحب کا جو کام ہے نا, وہ اس امید اور محبت اور رواداری کا درس ہے کہ جہاں مایوسی کے سائے بہت زیادہ ہیں, ان میں جو آواز ایک اٹھتی ہے نا کہ یار نہیں کچھ نہیں ہوا, ابھی تم بدل سکتے ہو اپنے آپ کو, اپنے لیے کچھ کر سکتے ہو, لوگوں کے لیے کچھ کر سکتے ہو, اپنے خاندان کے لیے کچھ کر سکتے ہو, اپنی قوم کے لیے کچھ کر سکتے ہو. تو قاسم علی شاہ صاحب نے وہ آواز بنے اس مایوسی کے دور میں, اور آج بھی ماشاءاللہ وہ جس طرح اپنے کام سے اور اپنی آواز سے اور اپنی فاؤنڈیشن کے تھرو مختلف کام کر رہے ہیں, تو مجھے امید ہے انشاءاللہ اگر ایسے لوگ پاکستان میں کو شوق پیدا ہو جائے نا, تو پاکستان کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا انشاءاللہ. سر آخر میں بس یہ جاننا چاہتا ہوں آپ سے کہ بہت سارے لوگ جن کو شوق ہے میڈیا کی فیلڈ میں آنے کا, جس طرح آپ نے بتایا کہ وہ کم از کم جو ہے نا 5 سے 10 سال ان کو لگیں گے کسی مقام پہ پہنچنے کے لیے, تو پھر وہ کیا کریں؟ ان کے پاس ایک شوق بھی ہے اور ظاہر ہے کہ وہ ایک مالی تنگی بھی اکثر لوگوں کے ساتھ جڑی ہوتی ہے, تو اس سچویشن میں وہ کیا کریں؟ سر بڑا زبردست سوال ہے, اور یقین مانیے جو بھی لڑکا یا لڑکی میڈیا کے فیلڈ میں آنا چاہتا ہے نا, اگر وہ میٹرک میں ہے تو وہ بھی سن لے, اگر وہ ایف ایس سی میں تب بھی سن لے, اگر بی ایس کر رہا ہے یا ایم فل کر رہا ہے تو وہ بھی سن لے. آج ہی اپنا سوشل میڈیا پلیٹ فارم بنا لے, آج ہی یوٹیوب, فیس بک, ٹک ٹاک پہ اپنا کام کرنا شروع کر دے. اور اگر اس کے پاس مالی تنگی ہے تو انشاءاللہ ادھر سے سپورٹ بھی ملے گی, پلس اسے ایکسپیرینس بھی ملے گا. ڈگری کا ویٹ نہیں کرنا. جو یہ کہتا ہے نا کہ میں ڈگری کروں گا, خدا کی قسم, خدا کے واسطے اپنی زندگیاں تباہ مت کیجیے. آپ کے والدین کی بہت سارے آپ کے اوپر امیدیں ہوتے ہیں. میں نے بڑے بچوں کو مایوسی میں جاتے ہوئے دیکھا اور بہت ڈپریشن میں ان کو زندگی گزارتے ہوئے دیکھا. اس لیے میں تمام لڑکی لڑکوں سے کہتا ہوں جو میڈیا میں آنا چاہتے ہیں, اس وقت سوشل میڈیا سے بڑی پاور کوئی نہیں, سوشل میڈیا سے بڑی آپ کے پاس طاقت کوئی نہیں. آپ اگر آج ہی اپنا شروع کرتے ہیں اور گھر بیٹھے, عموماً مجھ سے کنٹینٹ اچھا, کنٹینٹ, سر یہ جو آپ نے سوال کیا نا, اس پہ میرا ایک دوست ہے وہ وکیل ہے,
اب وہ ظاہر ہم پہلے اکٹھے پڑھتے تو اس کی فیلڈ الگ ہوگی، میں الگ. جب وکیل بن گیا آپ کو، میں نے جیسے پہلے آپ کو کہا سیاست میں، وکالت میں اور صحافت میں اتنی جلدی کچھ نہیں ملتا غریب مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس کے بچے کو. میں کیا بناؤں، میں کیا کروں؟ ظاہر ہے جاتے ہو تو وکالت میں کچھ نہیں ہے. تو میں نے کہا یار جو آپ کو آتا ہے نا وہ بنائیں. پھر وہی سوال میں کہاں سے شروع کروں، کیسے بناؤں؟ میں نے کہا بھائی جس پہ آپ کو یقین ہے نا کہ آپ یہ 100 ویڈیو بنا سکتے ہیں، آپ وہ کنٹینٹ شروع کر دیں. یہ نہ آپ سوچیں کہ میرے پاس میں وہ فلاں یہ کام کر رہا ہے میں وہ کروں گا. بھائی وہ وقت آئے گا آپ کے پاس جب اتنا پیسہ آ جائے گا، پھر آپ کے پاس وہ ریسورسز بھی ہوں گے، آپ وہ کام شروع کر سکتے ہیں. آپ کو کیا پتا فلاں نے وہ کام شروع کیا، اس کے لیے کیا کیا ریسورسز چاہیے، کتنے کیمراز چاہیے، کتنے مائک چاہیے، کتنی ٹیم بڑی چاہیے ہوتی. لوگوں نے پیچھے ٹیم رکھی ہوتی ہے، ہمیں سامنے تو ایک ہی شخص نظر آتا ہے نا سر. تو لوگ معذرت کے ساتھ جو بچے گمراہ ہوتے ہیں، لڑکے لڑکے فلاں وہ کر رہے ہیں، نہیں، آپ کے پاس جو کچھ ہے آپ وہیں سے سٹارٹ اس کا لے لیجیے، آپ وہیں سے اس کا آغاز کر دیجیے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے وسائل ہیں تو آپ مختلف چینلز، اپنے مختلف جو خواہشات ہوتی ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ بندہ پورا کرتا رہتا ہے. ایک آپ کے پاس اگر ٹائم ہو تو ایک چیز میں بتانا چاہوں گا نوجوانوں کو. عموماً ہمارے یہاں سوال کیجیے میں یوٹیوب، بھائی وائی یوٹیوب؟ میں سر فیس بک کو، میں بہت پہلے یوٹیوب پہ کام کرتا تھا، پھر میں فیس بک پہ آیا. جب میں فیس بک پہ آیا تو اب میں افسوس کرتا ہوں یار میں ٹک ٹاک پہ کیوں نہیں گیا. دیکھیں جب آپ کے پاس پلیٹ فارم ہے اور آپ نے اگر کھیلنا ہی ہے، آپ نے اگر سامنے آنا ہی ہے، اپنے کام کرنا ہی ہے، تو آپ سب پلیٹ فارم کو یوز کریں. میں سمجھتا ہوں اس وقت پاکستان میں سب سے بڑا جو پلیٹ فارم چل رہا ہے وہ ٹک ٹاک ہے سر. اس کے بعد فیس بک ہے، اس کے بعد آپ کے پاس یوٹیوب ہے. یہ آپ کو ٹک ٹاک فیس بک فیس ویلیو دیتا ہے، یہ آپ کو آگے لے کے آتا ہے، پش کرتا ہے، آپ کو مایوسی نہیں پھیلاتا. یوٹیوب کو چھوڑیں خدا کے واسطے یار. ہر بندہ کہتا ہے یوٹیوب پہ اتنی جلدی گروتھ نہیں ہے. کام کریں، آپ نے ویڈیو بنا لی ادھر بھی لگا دیں، بٹ دیر از اے ڈفرنس آف کنٹینٹ ان بٹوین یوٹیوب، فیس بک اینڈ ٹک ٹاک. ٹک ٹاک کا کنٹینٹ اور ہے، یوٹیوب کا کنٹینٹ اور ہے، فیس بک کا کنٹینٹ اور ہے. ہم جب بھی کنٹینٹ بناتے ہیں ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے اس نے کس پلیٹ فارم پر چلنا ہے. دیر آر ڈفرنٹ الگوریدمز آف ڈفرنٹ پلیٹ فارمس. ہر ایک کا مالک اور ہے، اس کے الگوریدمز اور ہیں، اس پہ کام کرنے کا طریقہ کار اور ہے. جب بھی آپ کنٹینٹ بنائیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایک مہینہ، میں زیادہ بتا رہا ہوں سر، کامیابی بہت جلدی مل سکتی ہے اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر. اگر آپ مناسب طریقے سے صحیح آپ کے پاس فہم ہونا اور آپ کو پتا ہو یار کس سینس میں کام کرنا ہے، تو آپ سوشل میڈیا پہ یوں آتے اپنی ترقی آپ کو مل سکتی ہے اور پیسہ بھی آنا شروع ہو جاتا ہے. اگر آپ کے پاس ٹک ٹاک ہے تو اس کو سمجھے پہلے ٹک ٹاک پہ چلتا کیا ہے. اب اگر آپ کا فیس بک ہے تو فیس بک کو سمجھے کیا چلتا ہے. یوٹیوب ہے، انسٹاگرام ہے، ڈفرنٹ پلیٹ فارمز ہیں. لیکن میں مشورہ دوں گا اگر جو لڑکے کام کرنا ہے، اگر ٹک ٹاک کو نہیں پسند کرتے عموماً لوگ، فیس بک پہ آ جائیں. فیس بک سے شروع کریں، انشاءاللہ آپ کو فیس ویلیو ملے گی، پیسے ملے گے. پھر آپ یوٹیوب پہ آ جائیں، اس کے ساتھ اپنا کام کرتے جائیں. پھر اگر آپ آگے ایکسل کرنا چاہتے ہیں، نیشنل میڈیا میں ٹرائی کرتے ہیں ساتھ ساتھ، لیکن اپنا جو ہے نا ساتھ ساتھ یہاں سے شروع کریں. ود ان اے منتھ انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا رزلٹ ملے گا. بہت بہت شکریہ زیاد تعمیری صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین مجھے امید ہے کہ ان کی گفتگو سے اور انہوں نے جو سجیشنز دی ان سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا اور آپ کی زندگی میں بہت آپ کو فائدہ بھی ہوگا. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اپنا بہت ہی خیال رکھیے گا. انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئے انٹرویو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.